बलूचिस्तान में 5 के सिवा तमाम सूबाई महकमों के दफातर 1 हफ्ते के लिए बंद। सूबाई हुकूमत के एलानिये के मुताबिक बलूचिस्तान भर के तमाम तहसील दफातर और रेवेन्यू अदालतें भी 22 मार्च तक बंद रहेंगी। सिर्फ महकमा नज़्म व नस्क, दाखिला, सेहत, खजाना और महकमा तरक्कियात के दफातर खुले रहेंगे। समाजी, सियासी, मजहबी तकरीबात और खेलों के मुकाबलों के NOC मनसूख। वज़ीर आज़म इमरान खान की ट्वीट में अवाम से अपील, कहा इक़दामात की ज़ाती तौर पर निगरानी कर रहे हैं, जल्द कौम से खिताब भी करेंगे। अवाम की सेहत के लिए हिफाजती इक़दामात कर रही है। आलमी इदारा सेहत ने हुकूमती इक़दामात को सराहा। वज़ीर आला ने शादी हॉल्स के अलावा दरगाहें भी बंद करने का हुक्म दे दिया। वज़रा को तकरीबात पर शिरकत से रोक दिया गया। PDMA को 35 फील्ड अस्पताल तैयार करने की हिदायत। कौमी सलामती कमेटी के फैसलों पर अमल दरामद। मगरबी सरहदें मुकम्मल सील। स्कूल, जामियात और मदारिस समेत तमाम तालीमी इदारे बंद। हॉस्टल खाली करने के अहकामात। मुलतवी हो गए इम्तिहानात। 5 हवाई अड्डों पर बैनुल अक़वामी फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल। दरगाहें, शादी हॉल, सिनेमा घर बंद। अवामी इज्तिमात पर पाबंदी पर भी अमल शुरू। मुख्तलिफ शहरों में शादी हॉल्स की बंदिश के फैसले की खिलाफ वर्जी। डस्का, कोट राधा किशन, नौशेर फरोज में पाबंदी हवा में उड़ा दी गई। मैरिज हॉल्स में तकरीबात जारी। खैबर पख्तूनख्वा के इलाके नौशहरा में PTI का जलसा। परवेज खटक समेत विफाकी और सूबाई वज़रा की भी शिरकत। सिंध के इलाके मिट्टी में पीपल्स पार्टी के ज़ेर एहतमाम जुल्फ़िकार भुट्टो की बरसी के हवाले से तकरीब। निसार खोड़ो समेत सैकड़ों अफराद शरीक हुए। सऊदी हुकूमत की इकामा होल्डर्स के लिए डेडलाइन आज खत्म होगी। सिविल एविएशन अथॉरिटी ने सऊदी हुक्काम को खत लिखकर डेडलाइन में 25 मार्च तक तौसी की दरखास्त कर दी। उधर गुज़श्ता 72 घंटे में पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान 142 परवाजें चलाई गईं। 18,843 मुसाफिर सऊदी अरब, 21,137 पाकिस्तान पहुंचे। उधर पाकिस्तान ने उम्रा ज़ायरीन की बर वक्त वतन वापसी के लिए 4 मराकज़ बना दिए हैं। मराकज़ हज टर्मिनल जद्दा, हज ऑफिस मक्का, तिब्बी मदद और सहूलियात डेस्क मक्का और पाकिस्तान हाउस मदीना में बनाए गए। पाकिस्तान कौंसलेट जिद्दा में एक कमेटी पहले ही बनाई जा चुकी है। मुस्लिम लीग नून का PTI हुकूमत पर मईशत और सियासत इल्जाम। हुकूमत के खात्मे और शफाफ इंतखाबात को नागुज़ीर करार दे दिया। एहसन इकबाल कहते हैं म्यूजिकल चेयर के खेल से एटमी सलाहियत खतरे में है। शाहिद खाकान अब्बासी बोले गिरी हुई हुकूमत को गिराने की जरूरत नहीं। नून लीग इक़्तिदार नहीं, आईनो कानून की बालादस्ती चाहती है। लीगी रहनुमाओं की मुल्तान में जावेद हाशमी के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। सियासत में तन्हाई, मुत्तहदा तंग आई। MKM का सियासी आइसोलेशन से निकलने का ऐलान। ख्वाजा इजहार ने PTI की खामोशी पर सवाल उठा दिया। मुत्तहदा के रहनुमाओं ने कहा नए मंसूबे के मुतालबे से पीछे नहीं हटेंगे। टेक्सटाइल एक्सपोर्ट 5 साल में 28 अरब डॉलर तक बढ़ाई जाएगी। नई पॉलिसी तैयार। कपास की पैदावार 90 लाख बेल्स से बढ़ाकर 2 करोड़ बेल्स की जाएगी। गैस के निर्ख आइंदा 5 साल के लिए $6.5 फी MMBTU पर मुंजमद किए जाएंगे। बिजली के निर्ख आइंदा 5 साल के लिए 7.5 फी किलोवाट पर मुंजमद किए जाएंगे। इस्लामाबाद यूनाइटेड पहली मरतबा नॉकआउट मरहले से पहले ही नॉकआउट। कराची किंग्स ने सेमीफाइनल में सीट पक्की कर ली। आखिरी पूल मैच में यूनाइटेड 136 रन बना पाई। किंग्स ने हदफ आखिरी ओवर में हासिल कर लिया। यूनाइटेड 10 मैचेस में सिर्फ 7 पॉइंट्स लेने की वजह से फाइनल 4 के लिए क्वालिफाई न कर सकी। किंग्स की 9 मैचों में 11 पॉइंट्स के साथ टेबल पर दूसरी पोजीशन पक्की। और डंक समेत कई गैर मुल्की खिलाड़ी खुद पूरी PSL खेलने के लिए पुरआज़म। लाहौर कलंदर्स में शामिल बैन डंक कहते हैं मुतमईन हैं, पाकिस्तान में क़याम का फैसला इनफरादी है। उधर कई गैर मुल्की खिलाड़ी तज्ज़ियाकार वापस चले गए।
اس سے پہلے جناب نواز شریف صاحب کی پارٹی کے پاس تھی، لیکن انہوں نے اس کو ان کی شاید ترجیحات پہ یہ ترجیح نہیں تھی، تو انہوں نے اس کو آگے نہ بڑھایا۔ اب ہمارا بنیادی مقصد کیا ہے؟ بنیادی مقصد یہ ہے کہ اس علاقے کا جو درینہ مطالبہ ہے ایک علیحدہ صوبے کا، اپنے تشخص کا، وہ پایا تکمیل کو پہنچے۔ اس کے لیے تحریک انصاف نے مشاورت کی اور پھر جناب عمران خان صاحب کی سربراہی میں اجلاس ہوا اور اس میں فیصلہ ہوا کہ تحریک انصاف ایک بل موو کرے گی اپنے منشور کے مطابق۔ اس میں کوئی ابہام نہیں ہے، ہم نے ایک واضح موقف اس میں اپنایا ہوا ہے، اور اس بل پر دیگر جماعتوں سے تائید اور حمایت کی کوشش کرے گی۔ میں نے پہلے بھی درخواست کی تھی اور آج پھر درخواست کر رہا ہوں، پاکستان پیپلز پارٹی کے جنوبی پنجاب کے ایم این ایز اور ایم پی ایز سے، مسلم لیگ نون کے ایم این ایز اور ایم پی ایز سے کہ برائے مہربانی یہ مسئلہ سیاست سے بالاتر ہے، اس پر آپ ہم نوا بنیے تاکہ اس کو عملی جامہ پہنایا جا سکے۔ ہم کریڈٹ آپ لینا چاہیں ضرور لیں، ہمیں کریڈٹ سے غرض نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں آپ ہی کے گھر سر سیرا، بسم اللہ، آپ بسم اللہ لیں، آپ کریں۔ ہم آگے بڑھنا چاہ رہے ہیں اپنے کمٹمنٹ اور منشور کے مطابق، اور آپ حصہ ملاتے ہیں تو ہم آپ کو بالکل کہیں گے کہ آپ کی وجہ سے یہ کچھ ہوا، آپ کے بغیر تو ممکن نہیں ہے۔ تو میری پہلی گزارش یہ ہے کہ منفی پہلو کی بجائے ایک مثبت پہلو اپنائیں۔ ملتان کا میڈیا آپ سب گواہ ہیں، میں ہالیڈے ان میں بھی میں نے بات کی تھی اور آپ سے کہا تھا کہ دیر آر ایلیمنٹس جو کہتے ہیں نہ کریں گے نہ کرنے دیں گے، ان سے اور ان کی سوچ سے پرہیز کیجئے اور مثبت طریقے سے آگے بڑھیے۔ انشاءاللہ ہم اگر اس خطے کے لوگ مل کر آگے بڑھیں گے تو انشاءاللہ یہ چیز آگے بڑھ پائے گی، اور اگر ہم الجھے رہے تو پھر ہم پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ تو کر لیں گے، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے میں تو ہم بڑھ چڑھ کر حصے دار بن جائیں گے، لیکن مقصد پورا نہیں ہوگا۔ اب فیصلہ کرنا ہے لوگوں اور لوگوں کے منتخب نمائندوں نے کہ ہم نے پیڑ گننے ہیں یا آم کھانے ہیں، اور اس کے لیے ایک کنسنسس اور اتفاق رائے یا ایک میجورٹی اوپینین درکار ہے۔ نمبر ایک، اب اس کو وقت لگ سکتا ہے، اب کیا کیا جائے؟ آپ بھی میڈیا والے دوست اکثر سوال کرتے ہیں اور اکثر کرتے رہے ہیں، کئی پریس کانفرنسز میں ماضی میں ہم آتے رہے کہ جی چلیں وہ تو اس میں ٹائم لگے گا، اور آپ سمجھتے ہیں پڑھے لکھے لوگ ہیں، آپ سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے، تو کم از کم سیکریٹریٹ کی بات کا کیا بن رہا ہے، تو اس میں تو پیش رفت ہو۔ میں برملا کہنا چاہتا ہوں کہ تحریک انصاف اس مسئلے میں سنجیدہ تھی، سنجیدہ ہے اور سنجیدہ رہے گی۔ سیکریٹریٹ کے لیے ہمیں کوئی جسے کہتے ہیں نا کوئی آئینی ترمیم درکار نہیں ہے، کوئی ایسی قانونی رکاوٹ اس لحاظ سے نہیں ہے، تو فیصلہ ہوا کہ ہمیں اس کی طرف آگے بڑھنا چاہیے۔ جب آگے بڑھنے کی ہم خواہش کرتے ہیں تو پھر ایک سامنے آئی چیز کہ جی کہاں بنے، اس پر آپ کے سامنے ہے، کچھ لوگوں کی خواہش ہے کہ ملتان میں بنے اور وہ اپنے منطقی دلائل دیتے ہیں، کچھ لوگوں کی آراء ہے کہ جی بہاولپور کو ترجیح دی جائے۔ تو یہ ایک اوپینینز ہیں
اور ان اوپینینز پر بات چیت ہوتی رہی ہے. کوشش یہ تھی، اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب نے بھی نشستیں کی، مشاورت کی، ایک